4G स्कूल के ऑनलाइन तर्ज तालीम में आप तमाम का इस्तकबाल है। 7वीं जमात जनरल साइंस, सबक नंबर 4, जानदारों में तग़ज़िया। इस वीडियो को शुरू से आखिर तक मुकम्मल देखें। वीडियो के अख्तिताम पर आपको सवाल जवाब के ताल्लुक़ से रहनुमाई की जाएगी। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल 4G स्कूल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को प्रेस करते वक्त तीनों बेल में से ऑल यानी सबसे ऊपर की बेल पर प्रेस करें, तभी आपको हमारी नोटिफिकेशन मिलेगी। तो चलिए आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबक नंबर 4, जानदारों में तग़ज़िया। सबसे पहले हमें देखना है कि तग़ज़िया यानी क्या। तग़ज़िया को इंग्लिश में न्यूट्रिशन कहते हैं। यहाँ देखिए, जानदारों का तग़ज़ियाती मादे जिस्म में दाखिल करके इनका इस्तेमाल करना तग़ज़िया कहलाता है। यानी न्यूट्रिशन उसे कहते हैं जो कि हम जिस्म में दाखिल करते हैं और उसका जो है इस्तेमाल किया जाना, ये तग़ज़िया कहलाता है। अब हमें तग़ज़िया की ज़रूरत क्यों होती है? काम करने के लिए तवानाई मुहैया करना, नशोनुमा और बढ़ोतरी, खलियात की झीज ख़त्म करके इनकी टूट फूट को दुरुस्त करना, जिस्म को अमराज से बचाना। इन 4 कामों के लिए हमें तग़ज़िया की, न्यूट्रिशन की ज़रूरत पड़ती है। तग़ज़िया में इसके 2 हैं क़िस्में। खुद कफ़ील तग़ज़िया, कुछ जानदार अपनी ग़िज़ा खुद तैयार करके खुद की नशोनुमा करते हैं। तग़ज़िया की इस क़िस्म को खुद कफ़ील तग़ज़िया कहते हैं। और एक है दूसरी क़िस्म इसकी गैर कफ़ील तग़ज़िया। कुछ जानदार ग़िज़ा के लिए दूसरे जानदारों यानी नबातात और हैवानात पर मुनहसिर रहकर खुद की नशोनुमा करते हैं। इस तरीक़े के तग़ज़िये को गैर कफ़ील तग़ज़िया कहते हैं। आप पेंसिल लेकर बैठिए, इसे आप अंडरलाइन करें। ये दोनों तारीफ़ें यहाँ पर इम्पॉर्टेंट है। अब देखते हैं हम न्यूट्रिशन तग़ज़िया। जानदारों में चंद हयाती आफ़ाल मुसलसिल जारी रहते हैं। हमारे जिस्म की नशोनुमा और सेहत के लिए जिन मादों का हाज़मा यानी डाइजेशन होता है, जो पचते हैं यानी एसिमिलेशन है, नेज़ इनसे तवानाई हासिल होती है, इन्हें ग़िज़ाई मादे कहते हैं। आप रोज़मर्रा की ग़िज़ा में जो ग़िज़ा खाते हैं वो भी हमें डाइजेस्ट होती है और फिर उसके बाद हमें उनसे तवानाई मिलती है। ग़िज़ा से हमें मुख्तलिफ़ ग़िज़ाई अज्जा हासिल होते हैं। ये तग़ज़ियाती मादे हैं। इनको 2 जमातों में तक़सीम किया जाता है, कला तग़ज़ियाती मादे मैक्रोन्यूट्रिएंट्स और खुर्द तग़ज़ियाती मादे यानी माइक्रोन्यूट्रिएंट्स। यहाँ पर दोनों में फ़र्क देखिए, इसे भी आप अंडरलाइन कर सकते हैं। मैक्रो एंड माइक्रो, यहाँ सिर्फ ए और आई का फ़र्क है स्पेलिंग में, लेकिन इनके काम में, इनकी ज़रूरतों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। आइए इस सबक में हम यही पढ़ने वाले हैं। इसे ध्यान से पढ़ें क्योंकि ये सबक ऐसी चीज़ है कि आपको ये ज़िंदगी भर काम आने वाली है। और अगर आप हेल्दी लाइफ जीना चाहते हैं तो आपको मैक्रोन्यूट्रिएंट्स और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स के बारे में मुकम्मल मालूमात होना ज़रूरी है। जिस्म को बड़े पैमाने पर कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और चर्बी की ज़रूरत होती है, जबकि मादनियात, नमकियात और विटामिन कम मकदार में दरकार होते हैं। इसे भी आप अंडरलाइन कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा हमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और चर्बी लगती है और उसके बाद जो मादनियात है, जो मिनरल्स है और जो सॉल्ट्स है और विटामिन्स, ये हमें कम मकदार में दरकार होते हैं। अब हम देखेंगे खुद कफ़ील पौधे। नबातात अपनी ग़िज़ा किस तरह तैयार करती हैं। नबातात को भी नशोनुमा के लिए ग़िज़ा की ज़रूरत होती है। नबातात अपने लिए दरकार ग़िज़ा खुद तैयार करती हैं। ज़मीन से पानी, ग़िज़ाई मादे और हवा से कार्बन डाइऑक्साइड का इस्तेमाल करके ख़िज़रे यानी कि क्लोरोफिल और सूरज की रोशनी की मदद से नबातात पत्तों में ग़िज़ा तैयार करती है। इस अमल को शुआई तरकीब यानी फोटोसिंथेसिस कहते हैं। यहाँ तस्वीर में देखिए आप, ये फूल आपको नज़र आ रहा है, पौधा है, इसे सूरज की रोशनी मिल रही है और ये कार्बन डाइऑक्साइड ले रहा है। पत्तों में जो ख़िज़रा है जिसे कि क्लोरोफिल कहा जाता है, ये ख़िज़रा इनका ग़िज़ाई का काम अंजाम देता है। जिस तरह हमारे घर में खाना पकाने का किचन होता है, बस यही समझ लीजिए कि ये जो है दरख्तों का, पौधों का किचन है, पत्ता, और यहाँ पर इनका खाना तैयार होता है। और जड़ों में ये पानी, मादनियात और नमकियात यहाँ पर स्टोर करके रखते हैं, जिससे कि पौधे को सहारा मिलता है और ये बढ़ता है। शुआई तरकीब का अमल इसे कहा जाता है। शुआई तरकीब का ये ज़ाब्ता बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। आप इसे तो पूरा बॉक्स ही बना लीजिए। कार्बन डाइऑक्साइड 6CO2 प्लस पानी 6H2O, सूरज की रोशनी और ख़िज़रा मिलकर इसमें जो तैयार करते हैं वो ग्लूकोज बनता है, जिसका ज़ाब्ता है C6H12O6 और प्लस ऑक्सीजन यानी O2, ये खारिज होने वाली गैस है। इस तरह से शुआई तरकीब का अमल नबातात में पाया जाता है। शुआई तरकीब का अमल नबातात का ग़िज़ा तैयार करने का अमल है।
नबातात रोशनी की तवानाई को कीमियाई तवानाई में तब्दील करती है। ये तवानाई वो ग़िज़ा के तौर पर ज़ख़ीरा करती है। जड़ पानी, नमकियात और मादनियात ज़मीन से जज़्ब करने का काम करती है। तना पानी और नमकियात को पत्तों तक पहुंचाता है। हवा की CO2 पत्तों पर मौजूद मसामात के ज़रिए इनमें दाखिल होती है। पत्तों के इन मसामात को दहन खलियात यानी स्टोमाटा कहते हैं। पत्तों में पाए जाने वाले सब्ज़ मायने में खिजरा होता है जो सूरज की रोशनी जज़्ब करने में मदद देता है। इस अमल में ऑक्सीजन खारिज होती है। पत्तों में देखिए इस तरह से सब्ज़ मायना होता है जो कि CO2 को अपने अंदर जज़्ब करता है और यही सब्ज़ मायना जो है सूरज की रोशनी को भी जज़्ब करने में मदद देता है। पत्तों के अलावा शुआई तरकीब का अमल नबातात के दीगर हिस्से जैसे हरे तने में भी अंजाम देते हैं, क्योंकि इसमें खिजरा होता है, यानी जिसमें खिजरा होगा उसमें शुआई तरकीब का अमल होगा और नबातात में खिजरा पाया जाता है। इसीलिए नबातात अपनी ग़िज़ा खुद तैयार करते हैं और उनका रंग जो है वो हरा होता है। अब हम देखेंगे नबातात में हमलो नकल यानी कि ट्रांसपोर्टेशन इन प्लांट्स। तस्वीर देखते हैं। पहले तस्वीर का मुताला कीजिए आप। नबातात में नकलो हमल देखिए, आपको इसमें क्या समझ में आ रहा है। ये है कद्दू की बेल। कद्दू की बेल का 2-3 पत्तों के साथ एक टुकड़ा लेकर तने का निचला हिस्सा पानी में रखकर काटिए। एक बीकर में थोड़ा सा पानी लेकर इसमें रोशनाई के 7-8 खतरे डालिए। इसमें बेल खड़ी रखिए। इसमें होने वाली तब्दीली का मुशाहिदा कीजिए और गुफ्तगू कीजिए। यानी हमने एक कद्दू की बेल ली, उसके तने को हमने काटा और फिर उसका जो हिस्सा पानी में रखा, लेकिन पानी में जो हमने है रोशनाई यानी कि इंक मिलाई है, आप कलर भी डाल सकते हैं चाहे तो इसमें, और फिर हमने इसमें बेल खड़ी की। अब देखेंगे हमने मुशाहिदा क्या किया। नबातात में नक़्ल हमल के लिए खशबा और लहा नामी 2 किस्म की नालियाँ होती हैं। खशबे के ज़रिए जड़ से पानी और नमकियात नबातात के ऊपर के तमाम हिस्सों तक पहुंचाए जाते हैं, जबकि शुआई तरकीब के ज़रिए पत्तों में तैयार होने वाली ग़िज़ा, शक्कर और दूसरे ग़िज़ाई अज्जा लहा के ज़रिए नबातात के इस्तेमाल और ज़ख़ीरे के लिए इनके मुख्तलिफ हिस्सों तक ले जाई जाती हैं। अगरचे नबातात में नक़्ल हमल का इंतज़ाम है, लेकिन इनमें अलहदा हज़मी निज़ाम और इखराजी निज़ाम मौजूद नहीं है। ये भी इम्पॉर्टेंट लाइन है, आप इसे अंडरलाइन कर सकते हैं। यहाँ हमने देखा है कि नबातात में खशबा और लहा ये 2 किस्म की नालियाँ हैं। खशबा जो है वो जड़ से पानी और नमकियात लेकर तमाम हिस्सों तक इसे पहुँचाती है, और शुआई तरकीब से यानी कि नबातात के किचन में जो खाना तैयार हुआ था उसे पहुँचाने वाली जो नाली है वो लहा है, और वो जो है नबातात तक इनके मुख्तलिफ हिस्सों तक उसे पहुँचाती है। शुआई तरकीब के अमल के ज़रिए नबातात कार्बोहाइड्रेट तैयार करती हैं। कार्बोहाइड्रेट कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से बनते हैं। प्रोटीन कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन से बनते हैं। प्रोटीन तैयार करने के लिए नबातात नाइट्रोजन कहाँ से हासिल करती हैं? देखिए, नाइट्रोजन हवा में गैस की हालत में मौजूद होती है, लेकिन नबातात नाइट्रोजन को गैसी हालत में जज़्ब नहीं कर सकती। इस अमल के लिए नाइट्रोजन का तायुन होना यानी नाइट्रोजन का नाइट्रोजनी मुरक्कबात में तब्दील होना ज़रूरी होता है। खुर्दबीनी जानदार नाइट्रोजन का तायुन करते हैं। नाइट्रोजन का तायुन 2 तरीक़ों से होता है, हयाती और फ़िज़ाई, यानी कि हवा में जो नाइट्रोजन गैस मौजूद है, जिस तरह से पौधे कार्बन डाइऑक्साइड डायरेक्ट जज़्ब करते हैं वैसा वो नाइट्रोजन नहीं जज़्ब कर सकते। उसके लिए नाइट्रोजन का नाइट्रोजनी मुरक्कबात में तब्दील होना ज़रूरी है, और इस चीज़ के लिए खुर्दबीनी जानदार की ज़रूरत होती है। अब हम देखेंगे कि नाइट्रोजन का हयाती तायुन। इस तरीक़े में 2 किस्म के खुर्दबीनी जानदार नाइट्रोजन का तायुन करते हैं। इसमें एक है राइजोबियम नामी खुर्दबीनी जानदार, 2 दाला नबातात की जड़ों पर मौजूद गांठों में पाए जाते हैं। ये खुर्दबीनी जानदार हवा में मौजूद नाइट्रोजन जज़्ब करके इसे नाइट्रोजनी मुरक्कबात में तब्दील करते हैं। मिट्टी में पाए जाने वाले एजिटोबैक्टर नामी खुर्दबीनी जानदार भी हवा की नाइट्रोजन को नाइट्रोजनी मुरक्कबात में तब्दील करते हैं। यहाँ देखिए, फलीदार नबातात की जड़ें इस तरह से होती है जो कि ये नाइट्रोजन का तायुन करने में मदद करती हैं। क्या आप जानते हैं नाइट्रोजन का फ़िज़ाई तायुन? बारिश के मौसम में जब बिजली चमकती है तो हवा की नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के दरमियान तामुल होकर नाइट्रिक ऑक्साइड तैयार होता है। इसकी दोबारा तकसीद होकर नाइट्रोजन डाई ऑक्साइड बनता है।
یہ نائٹروجن ڈائی آکسائڈ بارش کے پانی میں حل ہو کر نائٹرک ایسڈ میں تبدیل ہوتا ہے جو بارش کے پانی کے ساتھ زمین پر آتا ہے۔ یہ ایسڈ زمین میں موجود مختلف معدنیات کے ساتھ تعامل کر کے نمکیات میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ نباتات اپنی نشو و نما کے لیے اس نائٹروجن کے نمکیات کا استعمال کرتی ہے۔ یہاں دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ کا نظام کتنا واضح ہوتا ہے کہ اس نے کس طرح سے بارش کے پانی میں بھی جو ہے نمکیات شامل کیے ہیں، کس طرح سے وہ زمین پر آتا ہے اور پھر زمین میں موجود نمکیات میں تبدیل ہو کر نباتات کے لیے استعمال کے قابل بنتا ہے۔ اب ہم دیکھیں گے ہم باش تغذیہ۔ جب دو یا دو سے زیادہ جانداروں کے قریبی تعلق سے نشو و نما، تحفظ اور سہارے میں مدد ملتی ہے تو اس قسم کے تغذیے کو ہم باش تغذیہ کہتے ہیں۔ یعنی کہ مثال دیکھتے ہیں اس کی، پتھر پھول یعنی دگڑ پھول۔ کچھ درختوں کی جڑوں کے قریب پھپھوند نشو و نما پاتی ہے۔ درخت پھپھوند کو تغذیاتی مادے فراہم کرتی ہے۔ اس کے بدلے میں پھپھوند درخت کی جڑوں کو نمک اور پانی فراہم کرتی ہے۔ اس طرح جب کائی اور پھپھوند ساتھ رہتے ہیں تو اس وقت پھپھوند کائی کو آسرا، پانی اور نمکیات فراہم کرتی ہے۔ اس کے بدلے میں کائی پھپھوند کو غذا پہنچاتی ہے۔ اس طریقے سے تیار ہونے والی ہم باش نبات پتھر پھول ہے۔ یعنی پتھر پھول یہ ایک مسالہ ہے جسے کھانے میں بھی استعمال کیا جاتا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا۔ یہ ہے ہم باش تغذیہ، یعنی اس میں ایک ساتھ جو ہے دو پودے مل کر ایک دوسرے کے لیے کام کرتے ہیں۔ غیر کفیل نباتات۔ غیر کفیل نباتات میں خضرہ نہیں پایا جاتا، یہ کس طرح زندہ رہتے ہیں، انہیں غذا کہاں سے ملتی ہوگی؟ اب اس سوال کا جواب ہم ڈھونڈیں گے۔ کیا کسی بڑے درخت پر نشو و نما پانے والی ڈوری جیسی بغیر پتے والی پیلی بیل آپ نے دیکھی ہے؟ اس بیل کا نام کیا ہے؟ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا درختوں پر ایک پیلے پتوں والی بیل نظر آتی ہے، اس کا نام کیا ہے؟ دیکھتے ہیں۔ جو نباتات دوسرے جانداروں کے جسم یا جسم پر نشو و نما پاتی ہے، ان سے اپنی غذا حاصل کرتے ہیں، انہیں طفیلی یعنی پیراسٹک نباتات کہتے ہیں، مثلاً لورنتھس اور امر بیل۔ یہ جو ہم بیل کی بات کر رہے تھے یہ امر بیل ہے۔ خضرے کی غیر موجودگی کی وجہ سے امر بیل پوری طرح میزبان درخت پر ہی منحصر رہتی ہے، اسی لیے اسے مکمل طفیلی نباتات کہتے ہیں۔ یعنی امر بیل یہ ایک ایسی بیل ہے جو کہ پوری طرح سے اس کی درخت پر ہی، میزبان درخت یعنی جس درخت پر وہ چڑھی ہے اسی پر وہ مکمل منحصر رہتی ہے، اسی لیے اسے مکمل طفیلی نبات کہتے ہیں۔ اب ہم دیکھیں گے حشرات خور نباتات۔ حشرات یعنی کہ کیڑے کھانے والے اور ایسے نباتات۔ آپ کو جان کر حیرانی ہوگی کہ کچھ نباتات ایسے ہیں جو کیڑے بھی کھاتے ہیں۔ کچھ نباتات کیڑوں کا شکار کر کے ان کے جسم سے غذا حاصل کرتی ہیں، یہ آپ نے پچھلی جماعت میں پڑھا ہے۔ یہ نباتات ایسی زمین میں نمو پاتے ہیں جہاں نائٹروجنی مرکبات کی کمی ہوتی ہے یا پانی میں نشو و نما پاتے ہیں۔ ڈیراسیرا برمانی ایک حشرات خور پودا ہے۔ اس پودے کی ساخت کسی پھول کی مانند ہوتی ہے، یہ زمین سے قریب اس کے متوازی بڑھتا ہے۔ اس کے پتے پر پرکشش گلابی اور سرخ رنگ کے ہوتے ہیں۔ پتوں کے حاشیے پر باریک ریشے جیسے بال ہوتے ہیں یا بال جیسے ریشے پائے جاتے ہیں۔ ان پر کیڑوں کو راغب کرنے والے چپچپے مادے کے خطرے ہوتے ہیں۔ سری لنکا میں سائنسداں جوہانس برمن نے 1737 میں اسے دریافت کیا، اس لیے اس پودے کا نام برمانی ہے۔ یہاں دیکھیے ڈیراسیرا برمانی یہاں پر پودا بتایا گیا ہے کہ یہ کس طرح سے کیڑوں کو کھاتا ہے اور کیڑوں کو اٹریکٹ کرنے کے لیے یہ اس کے باریک باریک ریشے ہیں جس پر چپچپا مادہ لگا ہوا ہوتا ہے، اور جیسے ہی کیڑا اس کے نزدیک آتا ہے اس کے پر جو ہے اس مادے پر چپک جاتے ہیں اور پھر وہ اسے کھا لیتا ہے۔ گند خور پودے۔ جانداروں کے سڑے گلے مردہ باقیات پر انحصار رکھنے والی نباتات کو گند خور نباتات کہتے ہیں۔ مختلف قسم کے کوکرمتا، پھپھوند اور ایسٹ مردہ باقیات پر زندہ رہنے والی نباتات ہیں۔ مردہ اجسام پر پھپھوند ہضمی رس خارج کرتی ہے، اس سے کاربنی مادوں کی تحلیل ہوتی ہے جس کے نتیجے میں تیار ہونے والے مائع جذب کر کے وہ ان سے تغذیاتی مادے حاصل کرتی ہیں۔ تصویر میں دیکھیے گند خور پودے دکھائی دے رہے ہیں آپ کو، یہ ایسے پودے ہیں جو کہ مردہ باقیات پر زندہ رہتے ہیں۔ اسے ہمیشہ ذہن میں رکھیں، چند پھپھوند کی وجہ سے غذا آلودہ ہوتی ہے اور مختلف قسم کے امراض کا باعث بنتی ہے۔ کچھ پھپھوند میں ادویاتی خصوصیات پائی جاتی ہیں۔ ایسٹ بریڈ تیار کرنے اور تخمیر کے عمل کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ مشروم میں وٹامن اور لوہا وافر مقدار میں پایا جاتا ہے۔
नबातात में तग़ज़ियाती मादों के अफ़ाल और कमी के असरात। अब हम यहाँ देखेंगे कि तग़ज़ियाती मादे और उनके अफ़ाल क्या हैं और उनकी कमी से नबातात पर क्या असर पड़ते हैं। देखते हैं पहले नाइट्रोजन। नाइट्रोजन प्रोटीन, खिज़रे और खलिया माए का एक अहम जुज़ है और अगर इसकी कमी हो जाए तो पौधों की नशोनुमा रुक जाती है, पत्ते जर्द यानी पीले पड़ जाते हैं। फास्फोरस सूरज की रोशनी की तवानाई की कीमियाई तवानाई में ये तब्दीली के लिए ज़रूरी है। अगर इसकी कमी हो जाए तो बेमौसम पत्तों का झड़ना, ताख़िर से फूल लगना और जड़ की नशोनुमा रुक जाना, ये पत्तों पर या पौधों पर इसके असरात ज़ाहिर होते हैं। पोटेशियम अमल तहव्वुल के लिए ज़रूरी होता है। इसकी कमी से तने का पतला होना, पत्तों का सिकुड़ना और निशास्ता तैयार ना होना, ये असरात नज़र आएंगे। मैग्नीशियम खिज़रा तैयार करना इसका काम है और इसकी नशोनुमा की शरह में कमी होती है। इसकी कमी से पत्तों का जर्द होना भी मैग्नीशियम की कमी की जानिब इशारा करता है। लोहा आयरन इसका काम है खिज़रा तैयार करना और अगर इसकी भी कमी हो पौधे में तो पत्ते जर्द होते हैं। अगला है मैग्नीज। मोहरे काब का अहम जुज़ तैयार करना इसका काम है और इसकी वजह से, इसकी कमी की वजह से नशोनुमा का रुक जाना, पत्तों पर दाग पड़ना, ये असरात ज़ाहिर होते हैं। जस्ट मोहरे काब और इसके अज्जा तैयार करना, इसकी वजह से, कमी की वजह से भी नशोनुमा रुक जाती है और पत्ते जर्द हो जाते हैं। यानी हम ये पकड़ कर चल सकते हैं कि अगर पत्ते दरख्तों के जर्द हो रहे हैं या फिर वो उसमें फूल नहीं आ रहे हैं, उसकी जड़ की नशोनुमा नहीं हो रही है, तो इन तमाम तग़ज़ियाती मादों में से कुछ ना कुछ उसे नहीं मिल रहा है। ये हम इस तरह से समझ सकते हैं। अब देखिए आपके लिए एक मुशाहिदे की सरगर्मी बताए देते हैं। इर्द गिर्द की नबातात का मुशाहिदा करके बताइए कि इन्हें कौन से तग़ज़ियाती मादे हासिल नहीं होते। आपके अतराफ़ यकीनन कोई ना कोई दरख्त होगा, कोई छोटा पौधा होगा, बड़ा पेड़ होगा। आप उसका मुशाहिदा करें। अगर आपको उसमें पीले पत्ते नज़र आए या कोई पत्तों पर छींटे हैं या फिर जिस तरह हमने ये खाका देखा है, इसमें से अगर आपको कोई इसमें अलामत नज़र आती है तो इन्हें नोट करें और देखें कि इनमें कौन से तग़ज़िये की कमी नज़र आती है। अब हम देखेंगे हैवानात में तग़ज़िया, न्यूट्रिशन इन एनिमल्स। हमने अब तक देखा इसके एक पार्ट में कि किस तरह से नबातात को तग़ज़िये की ज़रूरत होती है। अब सेम नबातात की तरह हैवानात को भी तग़ज़िये यानी न्यूट्रिशन की ज़रूरत होती है। हैवानात में तग़ज़िये के नज़रिए में जिस्म को तग़ज़ियाती मादों की ज़रूरत, ग़िज़ा खाने का तरीक़ा और जिसमें होने वाला इस्तेमाल शामिल है। यानी कि ग़िज़ा हम खाते हैं उससे हमें ताकत और तवानाई मिलती है और फिर उसका इस्तेमाल भी हमारा जिस्म करता है। जिस्म के तमाम आफ़ाल की बेहतर अंजामदही के लिए ज़रूरी अज्जा ग़िज़ा से हासिल होते हैं। खून के ज़रिए ये अज्जा जिस्म के तमाम हिस्सों को पहुँचाए जाते हैं। हम जो ग़िज़ा खाते हैं वो इसी हालत में खून में शामिल नहीं होती। इसके लिए ग़िज़ा का माए में तब्दील होना ज़रूरी है जो खून में जज़्ब हो सके। हैवानात के तग़ज़िये में ग़िज़ा खाने से इख़राज तक मुख्तलिफ़ तग़ज़ियाती मराहिल होते हैं। यानी हम जो ग़िज़ा खाते हैं, हमने फ़र्ज़ कीजिए अगर कुछ अनाज खाया है, रोटी खाई है, चावल खाए हैं, तो वो पूरे के पूरे हमारे जिस्म में नहीं शामिल होते, बल्कि वो पहले तब्दील होते हैं माए में, पतले तब्दील होते हैं, फिर उसमें से खाने की चीज़ें अलग की जाती है और फिर वो खून में शामिल होकर हमें ताकत पहुंचाते हैं। और ये पूरा अमल जो है ये बहुत मुख्तलिफ अलग अलग तग़ज़ियाती मराहिल से गुज़रता है। यहाँ देखेंगे अब हम तग़ज़ियाती अमल के मराहिल। यहाँ पर 5 मराहिल बहुत इम्पॉर्टेंट है जिसमें कि पूरा हमारा ग़िज़ा खाने से लेकर इसके इख़राज तक का अमल शामिल होता है। सबसे पहले ग़िज़ा का दाखिल होना, इसे कहेंगे इंजेशन, ग़िज़ा का जिस्म में दाखिल होना। इसके बाद आएगी बारी इन्हिज़ाम, डाइजेशन, ग़िज़ा का माए हालत में तब्दील होना ग़िज़ा का हाज़मा कहलाता है। तीसरे नंबर पर आता है इंजिज़ाब यानी अब्ज़ॉर्प्शन। हाज़मे के ज़रिए तैयार शुदा माए खून में जज़्ब किया जाता है। अब्ज़ॉर्प्शन का अमल ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है क्योंकि जिसका डाइजेशन ख़राब होता है उसका अब्ज़ॉर्प्शन भी ख़राब होता है। हम इसके बारे में आपको बताएंगे। चौथे नंबर का देखते हैं इस्तेहाला यानी पचना, एसिमिलेशन, जज़्ब शुदा ग़िज़ाई माए जिस्म के खलियात और नसीजों की जानिब हरकत करता है और तवानाई मुहैया करता है। और पांचवा है इख़राज यानी इजेशन, जिन ग़िज़ाई मादों का हाज़मा और इंजिज़ाब ना हो वो जिस्म से बाहर खारिज कर दिए जाते हैं, इसे इख़राज कहा जाता है। अब देखिए इन 5 मराहिल पर आपकी पूरी सेहत का दारोमदार है। एक बात आप यहाँ ध्यान में रख लीजिए कि
سب سے پہلا جو نمبر ہے وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے، یعنی انجیکشن، غذا کا داخل ہونا. یہ آپ کی صحت پوری مکمل طور پر اسی پر ڈیپینڈ ہے کہ آپ اپنے منہ میں کون سی غذا ڈال رہے ہیں. آپ جنک فوڈ کھا رہے ہیں اور اگر آپ کچھ انہیلدی کھا رہے ہیں تو اس کا پورا اثر اس کے آگے کے سٹیپس پر آئے گا. اگر آپ کا انجیکشن غلط ہوگا تو آپ کا ڈائجیشن بھی رانگ ہوگا، آپ کا ابزارپشن بھی غلط ہوگا، ایسیمیلیشن بھی غلط ہوگا اور پھر اخراج کی بھی آپ کو تو پورا آپ کا بیکار ہی ہو جائے گا. تو اس طریقے سے یہاں پر یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ اپنے جسم میں کون سی غذا داخل کر رہے ہیں. تو اسی لیے اٹس ریکویسٹ، یہ ہماری طرف سے ایک آپ کو رہنمائی ہے کہ آپ کھانا کھاتے وقت ایٹ لیسٹ جنک فوڈ کا استعمال بالکل کم کر دیں، کیونکہ آج کل دیکھا گیا ہے بچوں میں کہ پیزا، برگر، بیکری فوڈ کی تو بھرمار ہے. اور جتنی بیکری فوڈس ہے یہ تمام جو ہے آپ اگر کھاتے ہیں تو انہیں چھوڑنے کی کوشش کریں، انہیں کم سے کم کریں، کیونکہ اس کی وجہ سے آپ کا سب سے پہلے تو ڈائجیشن خراب ہوتا ہے اور یہ ابسارپشن نہیں ہوتا ہے. میدے کی چیز آپ اگر کھاتے ہیں تو یہ پورا چپک جاتی ہے آپ کے آنتوں سے، آپ کے اندر کے جو پارٹس ہوتے ہیں اس میں چپک جاتی ہے اور پھر یہ جو ہے جذب بھی نہیں کرتی ہے اور پھر یہ خون میں شامل بھی نہیں ہوتا ہے اور سیدھا سیدھا اس کا جو ہے اخراج ہو جاتا ہے. تو یہ کھانا آپ کی باڈی کو نہیں لگتا بلکہ آپ کی باڈی میں یہ فیٹس بڑھاتا ہے. یہ ہماری طرف سے ایک ایکسٹرا ہے ٹیچنگ آپ کے لیے تاکہ آپ کی صحت اچھی رہ سکے. تو اسی لیے انجیکشن بہت امپورٹنٹ ہے. آپ جو غذا میں ڈال رہے ہیں آگے پورا اسٹیپ جو ہے اسی پر ڈیپینڈ ہوتا ہے. ارد گرد کے حیوانات کا مشاہدہ کر کے ذیل کی جدول مکمل کیجیے. گائے اور مینڈک آپ کو 2 یہاں پر دیے ہوئے ہیں، ان میں آپ کو غذا کی قسم ہیں، ان کے نام لکھنا ہے کہ وہ کیا کھاتے ہیں. جیسے گائے گھاس کھاتی ہے اور کس طرح کھاتی ہے وہ لکھنا ہے، اور مینڈک کیا کھاتا ہے اور وہ بھی کس طرح کھاتا ہے. یہاں پر دیکھیے نوچنا، چبانا، چوس نلی کے ذریعے، چوسنے سے مطلب آپ کو یہ سمجھ میں آئے گا کہ حیوانات میں غذا کھانے کے یہ مختلف طریقے ہوتے ہیں. آپ ان کا استعمال کر کے بھی یہ خاکہ مکمل کر سکتے ہیں. اب ہم دیکھیں گے ہمہ حیوانی تغذیہ یعنی کہ ہولوزوئک نیوٹریشن. امیبا میں ہاتھ، منہ جیسے اعضاء نہیں ہوتے. یہ یک قلبی حیوان ہے. یہ جسم کے کسی بھی حصے سے غذا جذب کر سکتا ہے. یہ غذائی ذرے کو سب طرف سے گھیر کر اپنے خلیے میں شامل کر لیتا ہے. اس کے بعد غذائی ذرے پر مختلف خامروں کا عمل ہو کر اس کا ہاضمہ ہوتا ہے. غیر ہضم شدہ حصے کو پیچھے چھوڑ کر امیبا کاذب پیروں کے ذریعے آگے بڑھتا ہے. امیبا، یوگلینا، پیرامیشیم جیسے یک قلبی جانداروں میں تمام تغذیاتی افعال ان کے خلیے میں ہی انجام پاتے ہیں. یہاں دیکھیے امیبا دکھایا گیا ہے، اس میں مرکزہ ہے اور کس طرح سے یہ اپنا کھانا کھاتا ہے. یہ ہے غذائی ذرہ جو لال کلر سے دکھایا گیا ہے. امیبا اس کی جانب بڑھتا ہے، پھر اسے اپنے خلیے میں لے لیتا ہے اور پھر خلیہ بند ہوتا ہے اس طرح سے اور پھر یہ خلیے کے اندر پہنچ کر یہ جذب ہو جاتا ہے. یہ امیبا ایک قلبی جاندار جو ہے اس کے کھانے کا طریقہ ہے، کیونکہ اسے ہاتھ پیر نہیں ہوتے اور اسے منہ بھی نہیں ہوتا ہماری طرح کھانا کھانے کے لیے. کثیر قلبی حیوانات میں غذا منہ کے ذریعے داخل ہوتی ہے. کیڑوں میں غذا کھانے کے لیے خاص اعضاء ہوتے ہیں. مثلاً جھینگر اور ناک توڑا جیسے کترنے والے حشرات میں منہ میں پائے جانے والے جبڑے جیسے اعضاء اہمیت رکھتے ہیں. تتلی نلی جیسی سونڈ کا استعمال کر کے غذا چوستی ہے. مچھر اور کھٹمل سوئی جیسے منہ کے اعضاء کو جسم میں داخل کر کے نلی جیسے عضو سے خون یا رس چوستے ہیں. یہاں ہم نے دیکھا کثیر قلبی حیوانات میں سب سے پہلے ہم کیڑوں سے شروعات کر رہے ہیں کہ کیڑے جھینگر ہے، ناک توڑا ہے، ان کے جو ہے کھانے کا سسٹم سب کا الگ الگ ہے. تتلی میں سونڈ جیسی چھوٹی سی نلی ہوتی ہے جس سے وہ پھولوں کا رس چوستی ہے. مچھر کھٹمل آپ دیکھے ہوں گے کہ کس طرح سے انسانوں کو وہ ڈنک لگا کر یا پھر ان کی نلی لگا کر خون ان کا چوس لیتے ہیں. تصویر میں دیکھیے سب کا غذائی عادتوں کے لحاظ سے حیوانات کی قسمیں دی گئی ہے کہ ہر ایک کا کھانے کا طریقہ الگ الگ ہے. غذا کی قسموں کے لحاظ سے حیوانات کی درجہ ذیل قسمیں ہیں: سبزی خور حیوانات اور گوشت خور حیوانات اور ہمہ خور حیوانات. یہاں 3 ہم دیکھیں گے. سبزی خور حیوانات نباتات کو اپنی غذا بناتے ہیں جیسے گھاس کھانے والے، بیج اور پھل کھانے والے. گوشت خور حیوانات میں کچھ حیوانات غذا کے ذریعے دوسرے حیوانات پر منحصر ہوتے ہیں. گوشت خور حیوانات بھی بلا واسطہ طور پر نباتات پر ہی انحصار کرتے ہیں جیسے سبزی خور حیوانات کو کھانے والے کیڑوں کو کھانے والے، یعنی جو گوشت خور ہوتے ہیں وہ بھی سبزی خور پر ہی انحصار کرتے ہیں. ہمہ خور حیوانات کچھ حیوانات غذا کے لیے حیوانات اور نباتات دونوں کا استعمال کرتے ہیں. مثلاً بندر، چمپینزی اور انسان. جیسے کہ انسان جاندار بھی کھاتا ہے، سبزی بھی کھاتا ہے، نباتات بھی کھاتا ہے، حیوانات بھی کھاتا ہے
اس لیے یہ جو ہے ہمہ خور حیوان کہلاتا ہے۔ اب اس تصویر میں دیکھتے ہیں ہم وسطی اور جنوبی امریکہ میں پایا جانے والا جانور جو چوٹیاں کھاتا ہے مور خور ریچھ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ ہندوستان میں اود بلاؤ پایا جاتا ہے۔ انٹرنیٹ سے آپ کو ان کی تصویریں حاصل کرنی ہے۔ یہ جو مور خور ہے اس کا کام جو ہے یہ چوٹیاں کھاتا ہے۔ اسے آنٹ ایٹر بھی کہا جاتا ہے انگلش میں، اور اس کا نام جو ہے پینگولین ہے۔ انگلش میں اسے پینگولین کہا جاتا ہے۔ آپ اس کے بارے میں سرچ کر سکتے ہیں انٹرنیٹ پر کہ پینگولین یعنی کہ مور خور اسے کہیں گے۔ یہ جو ہے چوٹیاں کھانے والا دیمک خاص طور پر اس کی غذا ہوتی ہے۔ ہمارے آس پاس پائے جانے والے مختلف جاندار اپنی غذا کے حصول کے ساتھ ساتھ ماحول کو صاف ستھرا رکھنے کا بھی کام کرتے ہیں، اسی لیے انہیں خاکروب اور تجزیہ کار کہتے ہیں۔ خاکروب کہیں گے ہم دیکھیں گے یہ مردہ حیوانات کے جسموں سے غذا حاصل کرتے ہیں، مثلا لکڑ بگا، گیدڑ اور کوے وغیرہ، یعنی جو مردہ حیوانات ہوتے ہیں ان کے جسموں کو یہ کھاتے ہیں، اور اس طرح یہ ہمارا ماحول جو ہے صاف ستھرا رکھنے میں مدد کرتے ہیں۔ تجزیہ کار یعنی چند خردبینی جاندار جو مردہ اجسام کے باقیات اور کچھ اشیاء کے سڑنے سے غذا حاصل کرتے ہیں، جبکہ کچھ قدرتی مادوں کے سڑنے کے عمل کے ذریعے خردبینی جانداروں کی نشو و نما کرتے ہیں، یہ تمام جو ہے تجزیہ کار کہلاتے ہیں۔ گندخور تغذیہ، کچھ حشرات یا خلوی خردبینی جاندار مردہ اجسام یا فضا کی مائع نامیاتی مادوں کو جذب کر کے ان کا غذا کے طور پر استعمال کرتے ہیں، انہیں ہی گندخور تغذیہ کہتے ہیں، جیسے مکڑی، چوٹی، گھریلو مکھی وغیرہ۔ یعنی آپ نے دیکھا اس میں کہ یہ جو ہے یا خلوی خردبینی جاندار کا مردہ اجسام یا پھر فضا کی جو نامیاتی مادے ہوتے ہیں ان کو جذب کرتے ہیں۔ طفیلی تغذیہ، کچھ حیوانات غذا کے لیے دیگر جانداروں پر منحصر ہوتے ہیں، یہ ان سے غذا حاصل کرتے ہیں، اسی کو طفیلی تغذیہ کہتے ہیں۔ کچھ حیوانات جسم کے بیرونی حصے پر رہ کر خون چوس کر غذا حاصل کرتے ہیں، اس طریقے کو بروں طفیلی تغذیہ کہتے ہیں، جیسے جوں ہے، چیچڑی یا کھٹمل۔ چپٹے دودے، گول دودے ہمارے جسم کے اندر رہ کر خون کے ذریعے غذا حاصل کرتے ہیں یا راست غذا جذب کرتے ہیں، اس طریقے کو دروں طفیلی تغذیہ بھی کہتے ہیں۔ یعنی طفیلی تغذیے میں بھی دو قسمیں ہیں، اس کی انڈر لائن کر سکتے ہیں آپ اسے، بروں طفیلی تغذیہ اور دروں طفیلی تغذیہ۔ بروں یعنی باہر سے غذا حاصل کرنا، دروں یعنی اندر سے غذا حاصل کرنا۔ یہ حیوانات دروں طفیلی کے طور پر جانے جاتے ہیں، یعنی گول دودے، چپٹے دودے، جسے ہم عام زبان میں کیچوے بھی کہتے ہیں، جو بچوں کے پیٹ میں ہوتے ہیں اکثر، تو وہ جو ہے غذا حاصل کرنے کے لیے جسم کے اندر ہی خون کے ذریعے غذا حاصل کرتے ہیں۔ تو یہاں یہ سبق آپ کا مکمل ہوتا ہے۔ اس سبق کے سوال جواب کے لیے ہم نے آپ کو ویڈیو کی ابتدا میں کہا تھا، تو اس سبق کے سوال جواب کی لنک ہم نے ڈسکرپشن میں ہی دی ہے، آپ وہاں سے اس ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں، اور اسے لائک کریں، شیئر کریں، اور ہمارے چینل 4G اسکول کو سبسکرائب کریں۔ یہاں پر آپ کو جماعت اول سے جماعت دہم تک کے تمام مضامین کی ویڈیوز حاصل ہوں گے، اور دیگر ایکٹیویٹی کے بارے میں بھی آپ کو اپڈیٹ ملتی رہیں گی۔ تو ہمارے ساتھ بنے رہیے اور ہمارے کمیونٹی پر ضرور نظر رکھیے، وہاں پر آپ کو دیگر چینل کی تمام اپڈیٹ حاصل ہوں گی۔